इस वास्ते फरमाया है कि अल्लाह की किताब दी सुनावा जे थोड़ा दिल हो ना मेरी गाली में जे थोड़ा दिल हो तो सुनावा ना तो खैर मार साहब जरा नजराना में को देवने पहले दे छोड़े सुभान अल्लाह ताला अल्लाह अल्लाह ते दूजी चीज जड़ी मैं तो को दी वे ना जल सुन सो ईमान उठी तो सुभान अल्लाह सो दूजी चीज है वा इतरा दी अहलो बेती मैं अपनी औलाद अहले बैत दीती वे ना ओ जिवे आसमान दा हुस्न तारिया दे नाल है इमें उम्मत दा हुस्न मुहम्मद दी औलाद दे नाल है सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम सुभान अल्लाह ताला दीन दी बका कुरान नाल है उम्मत दी बका नबी दी औलाद नाल है उम्मत दा हुस्न नबी दी औलाद नाल है हजूर फरमाए जड़े मेरी आल औलाद दी इज्जत न करे त्रै चीजें विचों एक जरूर उंदे विच हो सी पहली चीज है हरामी हो सी खुदा दी कसम मैं हवाला नोट कीता मैं सुन तो नहीं करदा बेटा तक इमाम अहमद रजा खान दे फतावा रजविया जल्द बावी में ये हदीस मौजूद है और ही तो इलावा मुस्तदरक हाके में चे हदीस मौजूद है हजूर फरमाए जड़ा मेरी औलाद दी सैयद जादियां दी इज्जत न करे सी उन्दे विच त्रै ऐपे विचो एक जरूर सी पहला ऐपे हरामी हो सी अगर हरामी ना होया तवल मुनाफिको सी यानी अंदरों काफिर ते उत्तो मुसलमान जे मुनाफिक न होया मात ठेठ विच उन्न निहारे ठहरिया सी जडन पलीती निहारिया सन ओए पाक मां दा पुत्र पाका नाल प्यार करें दे सुभान अल्लाह ताला ਉੱਚੀ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਵਲਾ ਹਦੀਸ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਪੜਦਾ ਅੱਲਾਹ ਮਸਹਿਬ ਫਰਮਾਇ ਵਲ ਬਿਆਨ ਕਰ ਫਤਾਵਾ ਰਜ਼ਵੀਆ ਜਲਦ ਬਾਵੀ ਮੁਸਤਦਰਕ ਹਾਕਮ ਨੂ ਹਦੀਸ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇ ਜੜਾ ਮੇਰੀ ਆਲ ਔਲਾਦ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾ ਕਰੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਰਾਏ ਐਬਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਸੀ ਪਹਿਲਾ ਇਹ ਹਰਾਮੀ ਸੀ ਓਏ ਗੁਸਤਾਖੇ ਸਾਦਾਤਾ ਓਏ ਸੈਦਾਂ ਕੋ ਭੌਂਕਣ ਵਾਲਿਆ ਜੇ ਤੂੰ ਹਰਾਮੀ ਨ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਸੈਦਾਂ ਕੋ ਨਾ ਭੌਂਕਿਆ ਤੇਰਾ ਭੌਂਕਣਾ ਦੱਸੇਂਦੇ ਤੂੰ ਹਲਾਲੀ ਨੇ ਹਰਾਮੀ ਹੈ ਅਗਰ ਹਰਾਮੀ ਕਹਿਣੇ ਤਾਂ ਮੁਨਾਫਿਕ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਮੁਨਾਫਿਕ ਕਹਿਣੇ ਤਾਂ ਵਲ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਕਈ ਮਾਲਵੀ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਬੰਦੀ ਬਰੇਲਵੀ ਸ਼ੀਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰਾਂ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਚ ਪਲੀਤ ਅਯਾਮ ਵਿੱਚ ਟਿਕਿਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇਮਾਰਾ ਪਲੀਤ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪਲੀਤ ਹੱਥ ਪਾਕਾਂ ਨਾਲ ਬੁਗਜ਼ ਰੱਖੇ ਸੀ ਅਗਰ ਪਾਕ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਪਾਕਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ ਥੱਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ खुदा दी कसम मैं हदीस दा जिम्मेवार हां पगड़ी तन वनी 7 मीटर दी है या 5 मीटर दी है कुतुब खाने तन वनी जो दू कमरे दा कुतुब खाना है तकरीर दे क्लिप तन वनी ए देखी हुसैन दा खतार है या हुसैन दा वफादार है अगर हाली भी यजीद जरा सीमी दे दिमाग में अटक दे वतन हाली भी यजीद दा वकील बनया वते यजीद दा वकील कहनी मां दी मशहूरी करन दा वते जो मैं केंजी औरत दा पुत्र थके वदे वे तुस अब पता नंगी तलवार है मसलक वास्ते
हाय दीन इस्लाम अदब दा ना है। आला हजरत फरमाए असा सैयद दा अदब इल्म दी वजह तू नहीं, दाढ़ी दी वजह तू नहीं, नमाज दी वजह तू नहीं करें दे, असा सैयद दा अदब खून दी वजह तू करें दे, जड़ा मुहम्मद दा खून दे रगा قسم خدا دی امام احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ فرمائے سید جی ہن جی ایں گنہگار ہوئے میں فتاوا رضویا جلد 22 صفحہ نمبر 475 77 اٹھا کے دیکھو اعلی حضرت فرمائے سید جی ہن جی ایں گنہگار ہوئے تھوڑا جی عقیدہ کھسکیا ہویا ہوئے بھاویں تفضیل بھی ہوئے शरीयत हुक्म ना होवे ते शरीयत दे खिलाफ ही हुक्म ना होवे ते ओ कई हुक्म दे शरीयत दी मुखालफत ना होवे उंदी खुशी वास्ते जरूर कम कर शरीयत दी मुखालफत ना होवे क्योंकि सैयद दी खुशी दरअसल नबी दी खुशी है। वड़े रजवी ते वड़े बरेलवी बनदे हो तेरा बंद दे पुत्र बनो ना समझा है जो जंगल खाली है पे पढ़ाने वाले बंदे हैं दुनिया थके बैठे थे। हाय मेरा दोस्ता मैं अर्ज पिया करे नामी हबीब बिन मजाहिर 80 साल दा बुढ़ा अर्ज करे ने हुसैन मदद नमाज पढ़ूं आए छोटे जगम आवेन नमाजा भूल वेजन खुशा आवेन साकू नमाजा भूल वेजन ओए मुसलमान जंदा मुरीद सजी ने उदी नमाज ता देखला। हाय मेरा दोस्त इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते 6 महीने मेरी बुआ को मदे दरिया मक्के मदीने तू मक्के मक्के तू करबला करबला तू शाम शाम तू वला करबला करबला तू वला मदीने 6 महीने लग गए मेरी बुआ अपू दी लाश जब बोचे मिले दी रही है लेकिन हुने दिहाड़े च फर्ज दा फर्ज मैं अपनी बुआ ज़ैनब दी तहज्जुद भी कज़ा दिठी قرآن سنتے تو ہاں ٹھرتے ہی کہہ رہا یہ مسئلے تے کہندا اختلاف ہے سبحان اللہ کو اللہ فرماندے جن تے انسان کو اسا فقط اپنی عبادت واسطے بنائے چاند تیرے واسطے سورج تیرے واسطے دیہ تیرے واسطے رات تیرے واسطے امب تیرے واسطے فروٹ تیرے واسطے ڈنگر تیرے واسطے دودھ تیرے واسطے مکھن تیرے واسطے دہیاں تیرے واسطے کپڑے تیرے واسطے کپا تیرے واسطے کمان تیرے واسطے نعمت تیرے واسطے فرشتے تیرے واسطے گرمی سردی تیرے فائدے واسطے اوے مکہ تیرے واسطے مدینہ تیرے واسطے قرآن تیرے واسطے حدیث تیرے واسطے فقہ تیرے واسطے ہر شاید تیرے واسطے بڑائی ہے تو انسان آتے کو اللہ فرمائے اپنی محبت واسطے بڑھائے اپنے سجدے واسطے بڑھائے میں تیری جبین میں بڑھائیے جھکائی میرے سامنے تیرا نک میں بڑھائے رگڑی میرے سامنے تیری زبان میں بڑھائیے تسبیح میری پیر تیرے ہاتھ میں بڑھائے جا میری رضا واسطے تیرے پیر میں بڑھائے ٹر میری رضا واسطے تیری زبان بڑھائیے قرآن واسطے تیری سوچ بنائیے ماں اپنی محبت واسطے تو سارے نبی دا غلام بنا سارے محبوب دا غلام بن ون سد کو اپنا محبوب بنا چھوڑے سو
بیٹھے ہائے حبیب مظاہر آکھے نماز پڑھ کنوں جی میں تیری مرضی آوے حبیب حضور خوش تھے نسان ہر میں نے جزاک اللہ خیر آیا حبیب اے حبیب اللہ سونا پتلا دیوی تلوار دی گھمسان وچ تیرے دی بارش وچ نیزے دی چھنکار وچ نماز نے بھلیا شال خدا خیر کری چڑھون کھوڑے تے زین کو ممبر پڑھا تے کر اعلان حضرت حبیب بن مظاہر پیا دے او یزیدیو کوفیوں پہ وفا میرے امام دا حکم ہے جنگ روک دے اصل نماز پڑھ دے نماز ادا کر کھنو وال جنگ کر کھنائے ہن تے بے حیا ایک بندہ بھجدا ہے دے حسین تیری تے نماز قبول نہیں تھیونی تو پڑھدا کیوں ہے حبیب بن مظاہر دے حضور اجازت دیو انج منہ تلوار مارا بکواس کریندا کھڑے کو پت کینی نماز کیندے گھر آئی ہے قرآن کیندے گھر ہے اسلام کیندے دروازے تو ملے حضرت امام علی مقام فرمائے حبیب خاموش رہ صبر کر